अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। इथियोपिया के वजीर आजम की चीनी सीनियर सिफारतकार वांग यी से मुलाकात। अलजायर के सदर अब्दुल माजिद तैबन का खुसूसी इंटरव्यू। रूस और यूक्रेन से अनाज और खाद की बरामद जल्द अज जल्द बहाल होनी चाहिए, चीन। और अब खबरें तफसील के साथ। 21 जुलाई को सीपीसी मरकजी कमेटी के सियासी ब्यूरो के रुकन और सीपीसी मरकजी कमेटी के फॉरेन अफेयर्स ऑफिस के डायरेक्टर वांग यी ने ब्रिक्स ममालिक के आला नुमाइंदों की कॉन्फ्रेंस बराए कौमी सिक्योरिटी में शिरकत के लिए जनूबी अफ्रीका जाते हुए रास्ते में इथियोपिया का दौरा किया। वांग यी ने अदीस अबाबा में इथियोपिया के वजीर आजम अबी अहमद अली से मुलाकात की। मुलाकात के मौके पर अबी अहमद ने चीनी खसूसियात के हामिल सोशलिज्म की हासिल करदा नुमायां कामयाबियों की सताइश की और चीन के अपने हालात के मुताबिक तरक्याती रास्ते पर गामजन होने को खूब सराहा। इनका कहना था कि चीन की माशी और माशरती तरक्की तेज़ी से आगे बढ़ रही है और तरक्की पजीर ममालिक के लिए एक मिसाल है। मुश्किलात में चीन की जानिब से पुख्ता इमदाद और हिमायत इथियोपिया के लिए नाकाबिले फरामोश है और हम चीन को एक काबिले एतमाद दोस्त समझते हैं। इथियोपिया चीन के तरक्याती तसव्वुर और तजुर्बात से सीखना चाहता है और ज़राअत के शोबे में बेहतरी और मुआशी तरक्की को आगे बढ़ाने के लिए कोशां है। इथियोपिया आलमी उमूर में चीन के साथ खड़ा है और द बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर में मस्बत तौर पर हिस्सा लेता है। इथियोपिया मुख्तलिफ शोबों में चीन के साथ बाहमी मफादात के ताउन को मजबूत बनाने और दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का ख़्वाहां है। वांग यी ने कहा कि इथियोपिया अफ्रीका का एक बाअसर बड़ा मुल्क है। चीन और इथियोपिया जामे स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं। दोनों ममालिक मुश्तरका अहदाफ और मुश्तरका जस्तजू की रोशनी में बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर, चीन अफ्रीका ताउन फोरम समेत दीगर मैकेनिज़म्स के तहत ठोस ताउन कर रहे हैं। चीन इथियोपिया के साथ दोस्ती को बड़ी कदर की निगाह से देखता है। इथियोपिया की अंदरूनी तामीर नौ और मुआशी बहाली की मुस्बत हिमायत करता है। चीन इथियोपिया के साथ मिलकर सनती निज़ाम को बेहतर करने, ज़राअत की जदीदियत को अमल में लाने और माहौल दोस्त तरक्की की कोशिश करने समेत दीगर शोबों में मदद करना चाहता है। चीन इथियोपिया में सरमायाकारी के लिए ताकतवर और मोतबर कारोबारी इदारों की हौसला अफजाई करता है और इथियोपिया के कर्ज़ों के दबाव को कम करने में मस्बत किरदार अदा करने के लिए तैयार है। ये उम्मीद की जाती है कि इथियोपिया फ़ाल तौर पर एक अच्छा कारोबारी माहौल तख्लीक करेगा। वांग यी ने मज़ीद कहा कि चीन और अफ्रीका का ताउन जनूब जनूब ताउन का अहम हिस्सा है और दोस्तों के माबैन बाहमी हिमायत और इमदाद का एक मज़हर है। चीन अफ्रीकी ममालिक के साथ ताउन में कभी भी दूसरे ममालिक के दाखिली उमूर में मदाखलत नहीं करता, सियासी शराइत का मुतालबा नहीं करता और जोग्राफियाई सियासत में अपने मफादात की जुस्तजू नहीं करता। चीन इथियोपिया समेत दीगर अफ्रीकी ममालिक के साथ मिलकर तिजारत, सरमायाकारी, माहौल दोस्त तरक्की, डिजिटल मईशत और सेहत आमा समेत दीगर शोबों में ताउन को मजबूत बनाना चाहता है। इसी रोज़ वांग यी ने इथियोपिया के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से भी बातचीत की। अलजायर के सदर अब्दुल माजिद तैबन ने हाल ही में चीन का दौरा किया। उन्होंने चीन के साथ ताल्लुकात समेत दीगर मामलात पर CMG को एक खुसूसी इंटरव्यू भी दिया। उनका कहना था कि चीन एक गरीब मईशत से दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मईशत बन चुका है और अब वो एक नए सफ़र पर आगे बढ़ रहा है और बैनुल-अक़वामी मैदान में एक अहम किरदार अदा कर रहा है। इस साल चीन और अलजायर के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 65वीं सालगिरह है। चीन अलजायर को तस्लीम करने वाला पहला गैर अरब मुल्क था। चीन की पहली गैर मुल्की मेडिकल टीम अलजायर भेजी गई। अलजायर पहला अरब मुल्क है जिसने चीन के साथ जामे स्ट्रेटेजिक शराकत कायम की है। सदर अब्दुल माजिद का कहना था कि दुनिया की तरक्की चीन से अलग नहीं है। 1.4 बिलियन की आबादी वाले एक बड़े मुल्क की हैसियत से चीन के कंधों पर ज़्यादा जिम्मेदारियां और मिशंस हैं और बहुत से ममालिक तवक्को करते हैं कि चीन आलमी तरक्की में ज़्यादा किरदार अदा करेगा। उन्होंने कहा कि चीन एक आलमी ताकत है। मज़ीद ये कि चीन दूसरे ममालिक का एहतराम करता है और सियासी जबर कभी नहीं करता। चीन ने कभी भी अपनी सियासी ख्वाहिश दूसरों पर मुसलत नहीं की और ना ही अपने बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के साथ सियासी शराइत को मुंसलिक किया है।
ہم امید کرتے ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان نہ صرف اقتصادی اور تجارتی شعبوں میں بلکہ باہمی تعاون کے تمام شعبوں میں ہمہ جہت تعاون کو مزید فروغ ملے گا۔ چین 2013 سے الجزائر کی درآمدات کا سب سے بڑا ذریعہ رہا ہے۔ 2019 سے چین الجزائر کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار رہا ہے۔ 2022 میں دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارت کا حجم تقریباً $4 ارب تھا۔ الجزائر کے صدر نے کہا کہ ہم صدر شی جن پنگ کی جانب سے پیش کردہ تینوں انیشیٹو سے مکمل طور پر متفق ہیں اور ہم نے کچھ متعلقہ معاہدوں پر دستخط بھی کیے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ برکس تعاون کے میکانزم میں شمولیت سے الجزائر کے لیے بہتر اقتصادی امکانات پیدا ہوں گے، لہٰذا ہم نے باضابطہ طور پر برکس تعاون میکانزم اور برکس نیو ڈیولپمنٹ بینک میں شامل ہونے کے لیے درخواست دی ہے۔ معاشیات کے عالمی شہرت یافتہ پروفیسر جیفری ساکس نے حالیہ دنوں اپنے ایک بیان میں کہا کہ شام اور افغانستان جیسے ممالک سے آنے والے پناہ گزینوں کی بنیادی وجہ جنگوں کے تباہ کن نتائج ہیں، اور یہ جنگیں امریکہ نے CIA کی مدد سے شروع کی ہیں۔ پناہ گزینوں کو قبول کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں بحث کرنے کے بجائے جیفری ساکس نے ان جنگوں کو روکنے کی کوششوں پر زور دیا، جو پناہ گزینوں کے بحران کو ختم کرنے کا واحد حقیقی طریقہ ہے۔ اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل مندوب گنگ شوانگ نے 21 جولائی کو سلامتی کونسل میں ایک بیان میں کہا کہ چین جلد از جلد روس اور یوکرین سے اناج اور کھاد کی برآمدات دوبارہ شروع ہونے کی امید کرتا ہے۔ گنگ شوانگ نے کہا کہ بحیرہ اسود کی بندرگاہوں سے زرعی مصنوعات کی برآمد سے متعلق معاہدہ اور روسی اناج اور کھادوں کی برآمد سے متعلق مفاہمت کی یادداشت عالمی اناج کی فراہمی کو یقینی بنانے اور عالمی اناج مارکیٹ کو مستحکم کرنے کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے، اور اس پر متوازن، جامع اور مؤثر انداز میں عمل درآمد کیا جانا چاہیے۔ متعلقہ فریقوں کے جائز خدشات کو مناسب طریقے سے حل کیا جانا چاہیے۔ چین کو امید ہے کہ تمام متعلقہ فریق بین الاقوامی غذائی تحفظ کی مجموعی صورتحال، خاص طور پر ترقی پذیر ممالک میں خوراک کے بحران کو کم کرنے کے لیے روس اور یوکرین سے اناج اور کھاد کی برآمد جلد از جلد دوبارہ شروع کریں گے۔ گنگ شوانگ نے کہا کہ کچھ عرصے سے یوکرین میں صورتحال مسلسل خراب ہو رہی ہے۔ چین تمام متعلقہ فریقوں پر زور دیتا ہے کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کریں، بین الاقوامی انسانی حقوق کی سختی سے پاسداری کریں، شہریوں اور شہری بنیادی ڈھانچے پر حملوں سے گریز کریں، تنازع میں اضافے اور بڑے انسانی بحران کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں۔ گنگ شوانگ نے کہا کہ یوکرین کے بحران کی وجہ سے پیدا ہونے والے متعلقہ مسائل کا بنیادی حل یوکرین کے مسئلے کے سیاسی حل میں مضمر ہے۔ چین ایک بار پھر تنازع کے فریقین پر زور دیتا ہے کہ وہ جلد از جلد امن مذاکرات دوبارہ شروع کریں، اور بین الاقوامی برادری سے بھی مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اس مقصد کے لیے سازگار حالات پیدا کرے۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اسٹریٹجک کمیونیکیشن کوآرڈینیٹر جان کربی نے 20 جولائی کو کہا کہ یوکرین سے ملی ابتدائی اطلاع کے مطابق یوکرین کلسٹر میونیشن کا استعمال کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے ترجمان اسٹیفن ڈوجانگ نے اس حوالے سے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اس سے قبل یوکرین میں تعینات اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسانی امور کے ترجمان ساویانو ایبریو نے کہا تھا کہ کلسٹر میونیشن عام شہریوں کے لیے شدید نقصان دہ ہے۔ روسی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زخارووا بھی کئی مرتبہ عام شہریوں کے لیے کلسٹر میونیشن کے نقصانات پر زور دیتی رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کا یہ عمل روس یوکرین تصادم کو مزید توسیع دے گا۔ 21 تاریخ کو خبر رساں ادارے رائٹرز نے 3 امریکی عہدیداروں کے حوالے سے بتایا ہے کہ امریکہ 24 تاریخ کو یوکرین کے لیے ایک نئے فوجی امداد کے منصوبے کا اعلان کر سکتا ہے، جس کی مالیت $400 ملین ہوگی، جس میں توپیں، طیارہ شکن میزائل اور فوجی گاڑیاں شامل ہیں۔ امریکی محکمہ دفاع نے 19 تاریخ کو اعلان کیا تھا کہ وہ یوکرین کو $1.3 بلین مالیت کے فوجی ساز و سامان کی ایک نئی کھیپ فراہم کرے گا، جس میں ویمپائر نامی اینٹی ڈرون سسٹم بھی شامل ہے۔ رشیا ٹوڈے کے اعداد و شمار کے مطابق روس یوکرین تنازع کے آغاز کے بعد سے اب تک امریکہ نے نام نہاد یوکرین سیکیورٹی اسسٹنس پروگرام کے تحت یوکرین کو $10 ارب سے زائد کے ہتھیار اور ساز و سامان فراہم کیے ہیں۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ
پتہ ہے urdu.cri.cn۔